डिस्कवर ओरिजिनल के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन इकराम, आप सुन रहे हैं मसीहा और मैं हूं असद। इससे कबल आप मसीहा की 157 इक़सात सुन चुके हैं। अब किस्त 158 मुलाहिज़ा फरमाएं। लेकिन इससे कबल कि स्टोरी का आगाज़ किया जाए, आपसे इल्तमास है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को क्लिक कर लें और साथ ही वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स बॉक्स में अपनी आरा से हमें मुतल्ला करें। आइए दास्तान का आगाज करते हैं। छोटे संगी मीनारों पर लोबान सुलग रहा था। शम्में रोशन थीं। गोल और चिकने सर वाले चंद लोग बुद्धा की इबादत में मशगूल थे। कुछ बुद्ध भिक्षु भजन गाने में मसरूफ थे। उनकी आवाज हल्की थी। हमें बड़े राहब से मिलवा दिया गया। अगरचे शीशों को देखकर उन्होंने नाक भून चढ़ाई थी, लेकिन मैं वांग दोला से इसकी सिफारिश कर चुका था और फिर भारतीय मंदूब की हैसियत से मैं अपना तारुफ भी करवा चुका था, इसलिए सब ठीक चलता रहा। बड़े राहब का चेहरा गोल और चिकना था। बालों का नामो निशान तक नहीं था। इसकी आंखों में फहम और दानिश की चमक थी। इसने सुर्ख रंग के सूती कपड़ों की अबा पहन रखी थी। मेरा ख्याल था कि वो शीशोक को हमारे साथ देखकर नापसंदीदगी का इजहार करेगा, लेकिन मुझे ये देखकर हैरत हुई कि उसने शीशोक समेत हम सब का नहायत हलीमाना मुस्कुराहट से इस्तकबाल किया और बड़ी बुर्दबारी के साथ हमसे खैरियत पूछी। बड़े दलाई लामा का ये अंदाज देखकर बेख्तियार मेरा जी चाहा था कि मैं इसी वक्त इस वादी में पनपने वाले असल खतरे से आगाह कर डालूं और मुमकिन मदद चाहूं। ये वो खतरा था जो सिर्फ इस इलाके का नहीं बल्कि कई ममालिक में अपनी जड़ें खूनी सिंडिकेट के नाम से मजबूत करता चला आ रहा था। और अब जबकि मेरी और मेरे साथियों की जानलेवा कोशिशों के तुफैल निज़ा के आलम में पहुंचकर एक नए और पहले से भी ज्यादा बड़े खतरे का मुअज्जब बनने वाला था, यूं कि उसे हाईजैक करने वाला इसराइल था, जो पूरी दुनिया को जंगो जुल्म और बदअमनी के जहन्नुम में झोंकने के अज़ाइम रखे हुए था। इस खूनी सिंडिकेट को हाईजैक करने के बाद इसकी जड़ें मजीद मजबूत हो जाती। इसकी आड़ में इसराइल कई खूनी खेल खेल सकता था। बहरकैफ मैंने अपनी इस शिद्दत से उभरती ख्वाहिश को कि मैं बड़े राहब को इस खतरे से अभी आगाह कर दूं, दबा दिया। अब इसका वक्त नहीं आया था। शीशोक की मौजूदगी में ऐसा कहना मुनासिब नहीं होता। यूं भी अभी यह सब कबल अज वक्त होता। मैं सर दस्त तेल और तेल की धार देखना चाहता था। हमारी तालीमात हमेशा जंग के मुनाफे और अमनो आश्ती के ऐन मुताबिक रही हैं। जल्दी बड़े दलाई लामा ने अपना बयान जारी कर दिया। हम कभी भी जुअल अर्ज में मुब्तला नहीं हुए, किसी से जंगो जदल की ख्वाहिश नहीं रखते। ये सब कहने का मकसद हमारा यही है कि तुम लोग अगर हमें किसी बारे में उकसाने आए हो तो अपना वक्त ज़ाया मत करो। इतना कहकर वो खामोश हो गया। हम सब एक दूसरे का चेहरा तकने लगे। बहरहाल जवाब में गुफ्तगू की इब्तिदा मुझे ही करना थी। अब यहाँ मेरा इम्तिहान था, क्योंकि मेरे साथ शीशोक की शक्ल में बड़े राहब के नज़रियात का कट्टर मुखालिफ भी मौजूद था। मुझे डिप्लोमेसी से काम करना था ताकि किसी को नाराज़ किए बगैर अपना काम भी कर जाऊँ। लिहाजा एक ज़रा होले से खनकार कर मैंने कहा, मोहतरम, हम यहाँ किसी को उकसाने नहीं आए, क्योंकि बदअमनी पैदा करने के लिए किसी को उकसाना इखलाकी जुर्म है। हम खुद भी आपकी तरह अमन के दाई हैं। लेकिन मोहतरम, अपनी बात शुरू करने से कबल मैं एक सवाल का जवाब आपसे ज़रूर चाहूँगा, और वो ये कि क्या आप मुझे बता सकते हैं, जब एक इंसान की आज़ादी खतरे में पड़ने लगे, वो खुद समेत अपनी पूरी कौम को गुलामी के फंदे में जाता महसूस करने लगे, तो क्या ऐसी कौम के लिए जंग नागुज़ीर नहीं हो जाती? इतना कहकर मैं खामोश हो गया। मैंने यह बात बड़े लामा को लाजवाब करने के लिए हरगिज़ नहीं की थी, क्योंकि मैं जानता था कि उसके पास हर सवाल का अपने तय जवाब जरूर होगा। मैंने सिर्फ शीशोक को अपने सिलसिले में हमवार रखने के लिए सवाल किया था। अब आगे मेरा असल खेल शुरू होने वाला था। मैं फ़कत ये चाहता था कि शीशोक जब यहाँ से रुखसत हो तो मेरे बारे में उसके ख्यालात मुस्बत रहें। यही वजह थी कि मैंने कन्नकियों से शीशोक की तरफ देखा था। इसका भारी चेहरा बहुत मसरूर और मुतमईन नजर आ रहा था, लेकिन इसके बरक्स वांग दोला मेरी तरफ से कुछ उलझन का शिकार नजर आने लगा। बड़े दलाई लामा ने मुस्कुरा कर मेरी जानिब टेका और फकत इतना कहा, यहाँ तुम्हें कौन गुलाम नजर आया है? किसके गले में तुमने तौक देख लिया है? मोहतरम, गुलामी सिर्फ तौक का नाम नहीं होता। बाज लोग आज़ाद रहते हुए भी गुलाम होते हैं। ये ख्वाहिशात की गुलामी भी हो सकती है। बहरहाल हमें आपके अकायद सुनकर खुशी हुई। अब हालात ऐसे हैं कि पूरी दुनिया में अमन की ख्वाहिश और जंग से नफरत करने लगी है। इस बारे में आपसे मेरी गुफ्तगू जारी रहेगी। बस सद्दशौक हम तैयार रहते हैं। बड़े लामा ने कहा। मेरी बात पर वांग दोला मुतमईन नजर आने लगा और इस बार शीशोक उलझन में पड़ने लगा।
मैंने दोनों के मायार सोच की बातें बड़े लामा के गोश गुजार कर डाली थी। हम वहां से रुखसत हुए तो शीशोक ने मुझसे कान में कहा, तुमने शुरू में तो बिल्कुल ठीक बात कही थी, लेकिन आखिरी बात मेरी समझ में नहीं आई। मैं अंदर से मुस्कुराया और इस जाहिल के जाहिल ही रहने पर शुक्र भी किया। तहम बोला, वो बात भी पहली बात से मिलती जुलती ही थी। मुतमईन रहो, मैं बहुत जल्द बड़े लामा को अपनी बातों के जादू में फंसा लूंगा, बशर्ते के। कहते हुए मैंने दानिस्ता अपनी बात अधूरी छोड़ी तो वो फौरन मुस्तफसर हुआ। क्या कहना चाहते हो तुम लोग किसी जल्दबाजी से काम नहीं लोगे, मेरी तरफ से किसी गलत फहमी और गलत प्रोपेगेंडे पर ध्यान नहीं दोगे, क्योंकि मेरे दो दुश्मन पॉकर और रैली तुम्हारे इलाके में मुकीम हैं। वो अपने ज़ाती मफादात की खातिर, मैं जानता हूं, तुम उन दोनों की फिक्र बिल्कुल मत करो। शीशोक मेरी बात काट कर बोला, मैं कोशिश करूंगा कि तुम्हारे और इनके बीच सुलह सफाई हो जाए, क्योंकि वो भी हमारे मफाद में है। ठीक है, अब तुम जाओ, मैंने कहा और शीशोक चला गया। वांगदोला से मैंने कहा, यहाँ कोई होटल या सराय तो होगी? डोंगावाती में तुम्हें होटल मिल जाएंगे, लेकिन वो बहुत दूर हैं। वांगदोला बोला, लेकिन मैं तुम्हें अपने साथ ले जाना चाहता था, मगर मसला यह है कि मेरे लोग शीशोक के हवाले से तुम्हारी तरफ से गलत फहमी का शिकार हैं। वो तुम्हें कोई नुकसान तो नहीं पहुंचाएंगे, मगर शायद इनका रवैया तुम्हें गिरा गुजरे। इसलिए जब तक तुम लोगों के बारे में बात वाजे नहीं हो जाती कि तुम किस मकसद के लिए यहाँ आए हो, मैं तुम्हें यही मशवरा दूंगा कि तुम मेहमान खाने में रहो। मेहमान खाना? मैंने सवालिया नजरों से उसकी तरफ देखा तो उसने खानका के दाएं जानिब जनूब मशरिब की सिम्मत इशारा करते हुए कहा, वहां चले जाओ, तुम्हें कोई नहीं रोकेगा। तुम्हारा बहुत शुक्रिया मिस्टर वांगदोला, लेकिन मैं तुमसे एक जरूरी बात करना चाहूंगा जो मैं शीशोक के सामने नहीं कर सकता था। मैंने आखिर में कहा तो वो मेरे करीब आ गया और बोला, कहो क्या कहना चाहते हो? हम दर हकीकत वो नहीं हैं जो तुम या शीशोक समझ रहे हो। मैंने जैसे उसकी समातों में धमाका किया। क्या मतलब? उसने भवें सुकेड़ी। हम दर हकीकत कुछ खतरनाक लोगों के 1 करोड़ का कला कमा करने के लिए नेपाल से चले थे। अगर तुम हमें थोड़ा वक्त दो तो मैं तुम्हें सारी बात तफसील से बताने को तैयार हूं। वांगदोला ने चंद सानिये के लिए कुछ सोचा, फिर उसके बाद अपने साथी को रुखसत कर दिया और हमारे साथ मेहमान खाने में चलने को कहा। हम चारों अमूदी रास्ते पर चल दिए, जिसके एक पहाड़ी सिरे पर पथरीले मेहमान खाने की मुख्तसर सी इमारत नजर आ रही थी। वांगदोला हमसे आगे चल रहा था। ऐसे में रूमी ने कदरे चिढ़ कर मुझसे कहा, ये तुम आखिर कौन सी खिचड़ी पकाकर वक्त जाया करने पर तुले हुए हो? मैं वक्त जाया कर रहा हूं? मैंने उसकी जानिब घूरा और रुक गया, जबकि वांगदोला आगे चलता रहा। हुमैरा और रूमी भी मेरी तरह रुक गई थी। तो और क्या कर रहे हो तुम? वो तड़ से बोली। हुमैरा खामोशी से हमारी जानिब देख रही थी। हम अभी तक रोजी ग्रुप की गर्द को भी नहीं पा सके हैं। न जाने तारी किस हाल में होगा, पता नहीं जिंदा भी है कि नहीं। कहते हुए वो रूहानसी हो गई। न जाने वो कब से तारी के बारे में सोच सोच कर परेशान होकर भरी हुई बैठी थी। मैंने गहरी सांस खींची और हुमैरा की तरफ देखा। वो शायद मेरा इशारा समझकर रूमी की तरफ बढ़ी और नहायत आसान से उसके कांधे पर हाथ धरा और मुलायम से बोली, रूमी कैसी बातें करती हो? अल्लाह से खैर की दुआ मांगो। तारिक भाई बिल्कुल ठीक और जिंदा सलामत होंगे। सैफ के लाहे अमल पर अगर तुम्हें कोई एतराज है तो बता दो, या फिर तुम कोई अपना लाहे अमल बता दो, हम इस पर अमल करने को तैयार हैं। हुमैरा के तसल्ली देने पर रूमी ने खुद को संभाला और अपने आंसू पूछते हुए बोली, मुझे तारिक ही की फिक्र खाया जा रही है। वो खतरनाक दुश्मनों में घिर चुका है। मुझे उसकी जानिब से ज्यादा तशवीश है। हम ये नया बखेड़ा पाल के अच्छा नहीं कर रहे, हम इसकी तलाश से हट गए हैं। तुम्हारा ख्याल गलत है रूमी। बिलाखिर मैंने संजीदगी से कहा, मैं इसी लाइन पर काम कर रहा हूं जिस लाइन पर तारिक की तलाश समेत हमारा मिशन है। कमाल है, हुमैरा सब समझ रही है और तुम अभी तक कुछ भी नहीं समझ पाई हो। हमें रोजी और डॉक्टर रमेश अग्रवाल का ताक़ुब जारी रखना चाहिए था, उसने कहा। लेकिन तुमने जाने क्या सोचकर डेक्स्टर और एली वगैरह से दोस्ती गांठ ली। हम किसी और चक्कर में फंसकर तारिक की तलाश से गाफिल हो गए। मत भूलो रूमी कि वो लोग जीप में आगे रवाना हो गए थे जबकि हम पैदल थे। बाकी डेक्स्टर और एली से दोस्ती गांठने का मेरा मकसद यही था कि इनकी गाड़ी में हम आगे का सफर जारी रख सकें। अब मुझे तो नहीं पता था कि इन बदबख्तों की नीयतों में क्या छुपा हुआ था, लेकिन खैर बिगड़ा कुछ भी नहीं है। वो लोग भी इधर ही कहीं मौजूद हैं। मेरा यहाँ आने का मकसद ही यही था कि पहले मकामी लोगों के दिल में अपनी जगह बना लूं ताकि कोई हमारी राह में हायल ना हो सके और हम तारिक की तलाश के साथ साथ अपना अहम मिशन भी जारी रख सकें। रूमी मेरी बात पर चुप हो गई। हम मेहमान खाने की जानिब बढ़ गए। वांगदोला अंदर पहुंच चुका था। अंदर बिस्तरे लगे हुए थे। शाम झुकने लगी। खानकाहों के अंदर से बुद्ध भिक्षुओं के भजन गाने की आवाजें मजीद बढ़ने लगी थीं। वहां मामूर एक खिदमतकार ने हमें चाय दी
اور وانگ دولا کو میں ساری بات نہایت سراحت سے بتانے لگا۔ یہاں اس علاقے میں کسی کو اپنا ہمرکاب بنانا بے حد ضروری تھا، اس کے بغیر ہمارے لیے اضافی مشکلات کھڑے ہونے کا اندیشہ رہتا۔ وانگ دولا سے چونکہ وہ مطمئن اور متفق تھا، البتہ شیشوک سے میں اس طرح کے راز و نیاز نہیں کر سکتا تھا۔ وانگ دولا پہلے دلچسپی سے، اس کے بعد حیرت اور آخر میں جوش غیظ سے سرخ پڑتے چہرے کے ساتھ میری یہ سب باتیں سنتا رہا۔ ساتھ ہی میں نے اسے شیشوک کے عزائم، اگرچہ وہ واقف تھا لیکن میرے حوالے سے، اور پوکر اور ایلی کے بارے میں بھی بتا ڈالا۔ نیز ڈیکسٹر اور پوکر کی بیوی ایلی نے ہمارے ساتھ کیسا مکروہ فریب کرنے کی کوشش کی تھی، اس سے بھی آگاہ کر دیا۔ اب تم لوگ اس مہمان خانے میں نہیں رہو گے، وہ ایک دم بولا۔ یہ تم لوگوں کے لیے غیر محفوظ ہو سکتا ہے، یوں بھی اب ان حالات میں تمہیں یہاں نہیں رہنا چاہیے، لیکن پہلے تو تم نے اس کے برعکس بات کہی تھی۔ میں نے اسے یاد دلایا۔ وہ کچھ شرمندہ سا ہوا۔ وہ میری غلطی تھی، لیکن جب میں اپنے لوگوں کو بتاؤں گا کہ تمہارا شیشوک سے کوئی تعلق واسطہ نہیں، تو میرا خیال ہے تمہیں کوئی تنگ نہیں کرے گا۔ میرا خیال ہے ہمیں پھر ڈونگا ماتی ہی کے سرائے کا رخ کرنا چاہیے، رومی نے درمیان میں مشورہ دیا۔ وانگ دولا نے اس کی طرف دیکھ کر کہا، وہاں تمہیں اپنے اصل دشمنوں سے خطرہ ہوگا، اس کے مقابلے میں یہ رسک ذرا کم ہے۔ رومی بولی، ہو سکتا ہے لیکن وہ تمہیں دور پڑے گا۔ وانگ دولا نے گو مگو سے لہجے میں کہا تو میں اس سے بولا، وانگ تم فقط ایک بات یاد رکھنا کہ میں نے جو باتیں تمہیں بتائی ہیں ان کا ذکر کسی سے مت کرنا۔ ہاں ہماری کوئی مدد کر سکتے ہو تو تمہاری مہربانی ہوگی۔ رہی بات یہ کہ ہمیں کہاں اپنا ٹھکانہ بنانا چاہیے، اس کے بارے میں ہم تینوں ساتھی سر جوڑ کے کوئی فیصلہ کر لیں گے۔ یہ ہمارا درد سر ہے، تم اس کی فکر مت کرو، تمہاری ہمیں یقیناً ضرورت پڑ سکتی ہے، بس تم ہم سے ذرا رابطے میں رہنا، ٹھیک ہے؟ میرا کوئی بھی آدمی یہاں آ کر تم سے کسی بھی قسم کی پیغام رسانی کے لیے ملتا رہے گا۔ پھر جب وہ جانے لگا تو کچھ سوچ کر ٹھہرا اور اس کے بعد بولا، اگر تم کہو تو میں اپنے کچھ آدمیوں کو بومبلا کی مغربے سے مت روانہ کر دوں؟ ہرگز نہیں، میں نے فوراً نفی میں سر ہلا دیا۔ آئندہ کا لاہے عمل صرف ہم تیار کریں گے، بس تم نے جو کہا ہے وہ کرتے رہو۔ وہ خاموشی سے چلا گیا۔ رات ہم نے بدھا کے مہمان خانے میں گزاری۔ رومی اور میں نقشہ نکال کر کافی دیر تک بومبلا کے مغربی علاقے کے بارے میں سر کپاتے رہے۔ ہم صبح ہوتے یہاں سے ہوٹل کی طرف کوچ کر جائیں گے۔ پھر آخر میں نے گہری سانس لے کر کہا، اور جو تم نے کھمپا اور نیفا قبیلے والوں سے ڈپلومیٹک دوستی گانٹ لی ہے، اس کا کیا کرو گے؟ رومی نے سوال کیا۔ دوستی قائم رہے گی، میں نے مسکرا کر کہا۔ کھمپا قبیلہ تو شاید اب مزید ہمارے کسی کام نہیں آ سکتا ہے، اور نہ ہی ہمیں اس کی مدد کی کوئی ضرورت بھی ہوگی۔ البتہ نیفا قبیلہ کا وانگ دولا ہم سے مخلص ہے، خمیرہ بولی۔ وہ تو ظاہر ہے، رومی نے کندھے اچکائے۔ سیف میاں نے انہیں اپنا ہم راز و ہم رکاب جو بنا لیا ہے، اب ان پر بھروسہ تو کرنا ہی پڑے گا۔ تمہیں اگر سیف کی کسی منصوبہ بندی سے اختلاف ہوتا ہے تو تم بھی اپنا مشورہ دے دیا کرو۔ خمیرہ نے پہلی بار کھڑی ہوئی سنجیدگی سے رومی کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ شاید وہ بھی رومی کے میرے ساتھ تنزیہ اور اختلافی رویے کے سبب چھیڑنے لگی تھی۔ میں نے کب اعتراض کیا؟ رومی جیسے ایک دم انجان سی بن گئی۔ میں جانتا تھا اس نے بحث سے بچنے کے لیے ایسا کیا تھا۔ وہ ہمیرا کے ساتھ بحث و مباحثہ کرنے سے یوں بھی کتراتی تھی۔ صبح ہم نے وانگ دولا کے ایک آدمی کو پیغام دے دیا جو سورج ابھرتے ہی ہم سے ملنے آ گیا تھا۔ اس کا نام کن سنگتے تھا۔ وہ خاصا تنومند اور فرما بردار قسم کا تبتی تھا۔ اسے بھی انگریزی آتی تھی اور اس نے دونوں ہاتھ پیٹ پر باندھ کر ہمیں بتایا، وانگ دولا نے مجھے آپ کے ساتھ رہنے کو کہا تھا، لیکن ہم یہاں سے ڈونگا ماتی جا رہے ہیں، وہاں ہمیں کسی ہوٹل میں قیام کرنا ہے۔ بے شک، لیکن میرا آپ لوگوں کے ساتھ ہونا ضروری ہوگا۔ وانگ دولا نے یہی سمجھا کر مجھے یہاں بھیجا ہے۔ میں کچھ سوچتا بن گیا تو ہمیرا ہی نے مجھ سے کہا، اسے ساتھ رکھ لو، کسی مقامی تبتی کا ہونا ضروری ہے۔ ٹھیک ہے مسٹر۔ میں رکا، نہ جانے اس کا کیسا مشکل سا نام تھا، میں بھول گیا تھا۔ کن سنگتے، اسے فوراً ہاتھ باندھ کر بتایا۔ اس کے کاندھے پر خاکی رنگ کا تھیلا بھی جھول رہا تھا، نہ جانے اس کے اندر کیا الا بلا تھا۔ میں نے صرف نظر کیا اور اس سے کہا، تم ہمارے ساتھ چل سکتے ہو، لیکن وانگ دولا تک کیسے پیغام پہنچاؤ گی؟ اس کی آپ فکر نہ کریں اور روانگی کی تیاری کریں، اس نے کہا۔ تھوڑی دیر بعد ہم بدھا کے مہمان خانے سے رخصت ہو گئے۔ جلدی ہمیں اس بات کا احساس ہو گیا کہ ایک مقامی آدمی کا ہمارے ساتھ ہونا کس قدر ضروری تھا۔ ہمیں کچھ علم نہیں تھا کہ ہمیں ڈونگا ماتی تک کیسے پہنچنا ہوگا۔ وہی ہمیں ایک ایسی جگہ لے کر پہنچ گیا جدھر اگرچہ ڈالے نما موٹر گاڑیاں بھی موجود تھیں، لیکن ان کی تعداد بہت کم تھی۔ زیادہ تر وہاں خچر کھڑے نظر آ رہے تھے جن کی رسیاں مقامی تبتیوں نے تھامی ہوئی تھیں۔ انہی میں سے کسی سے کن سنگتے نے جب مخاطب ہو کر بات چیت کی تو مجھے کن سنگتے کی حیثیت کا اندازہ لگانے میں مطلق دیر نہیں لگی۔
میں دیکھا ہم سے باادب باملاحظہ گفتگو کرنے والا کنسنگتے یہاں کیا مقام رکھتا تھا۔ تبتی اس کے ساتھ بہت عزت و احترام سے بات کر رہے تھے اور خود کنسنگتے کا لہجہ بھی ان کے ساتھ تاکمانہ تھا۔ میں سمجھ گیا کہ یہاں بھی قبیلے اور رعیت والا معاملہ تھا۔ بہرکیف ڈالے والی ایک موٹر کا بندوبست اس نے کروا دیا تھا، کیونکہ رومی نے اپنے سابقہ تلخ تجربے کی بنا پر خچروں کی سواری سے صاف انکار کر دیا تھا۔ ہم موٹر ڈالے میں سواروں کے ڈالا موٹر مناسب رفتار سے آگے بڑھی جا رہی تھی۔ آگے سامنے 2 سیٹوں پر ہم براجمان تھے، میرے ساتھ حمیرہ تھی اور سامنے کی سیٹ پر رومی اور کنسنگتے بیٹھے ہوئے تھے۔ رومی کنسنگتے کے ساتھ بیٹھنے پر ناک بھون چڑھا رہی تھی اور ساتھ ہی مجھے بھی کھا جانے والی نظروں سے گھور رہی تھی، جیسے کہہ رہی ہو مجھے اس جنگلی چاہل کے ساتھ کیوں بٹھایا۔ حالانکہ کم از کم کھمپا قبیلے کے مقابلے میں نیفا کے کنسنگتے کا حلیہ لاکھ درجے بہتر تھا۔ کنسنگتے نے مجھے بتایا کہ ڈونگا ماتی میں دنیا بھر کے سیاح آتے ہیں، نیز یہ ایک سیاحتی مقام ہے اور حال ہی میں اس کا وجود قرار پایا تھا۔ وہ تبت کا ایک جدید شہر تھا جہاں ایک چھوٹا ایئرپورٹ بھی تھا، لیکن کچھ نامعلوم وجوہات کی بنا پر نان فنکشنل تھا۔ یہی نہیں، چین نے یہاں ٹرین چلانے کا منصوبہ بھی بنایا ہے۔ اگر یہ سچ تھا تو بڑی حیرت انگیز بات تھی۔ تبت جیسے بلند ترین مقام پر ریلوے ٹریک بچھانا چین کا ایک بڑا کارنامہ ہی کہہ سکتے تھے۔ ہمارے دائیں جانب بھی ایک مختصر سی تنگ سڑک جا رہی تھی۔ معلوم ہوا کہ یہ ڈونگا ماتی سے آنے والی سڑک تھی، لیکن اس پر میں نے کئی گاڑیوں اور خچر سواروں کو چاہتے ہوئے بھی دیکھا۔ اسی سڑک پر اچانک میں نے اپنے مقابل چاہتی ہوئی ایک ڈولا گاڑی کو دیکھا اور بری طرح چونک پڑا۔ اس پر مجھے شیشوک، ایلی اور پوکر بیٹھے ہوئے نظر آ گئے۔ انہیں دیکھتے یک لخت میرے دل کی دھڑکنیں تیز ہو گئیں۔ میں نے شیشوک کو اپنی جانب گھورتے ہوئے بھی پایا، پوکر اور ایلی نے بھی میری جانب دیکھا تھا۔ ایک مقام پر جہاں موڑ تھا اور دونوں آنے جانے والے راستوں کے درمیان کوئی جوڑ والا یو ٹرن سا تھا، وہاں سے ان کی گاڑی نے موڑ کاٹا اور ہمارے راستے پر آ گئی۔ اب ان کی گاڑی آگے تھی اور ہماری پیچھے۔ میں نے رومی اور حمیرہ کو ان کے بارے میں بتا دیا۔ وہ دونوں اطراف کے دلکش مناظر میں کھوئی ہوئی تھیں۔ کنسنگتے البتہ میری جانب غور غور سے دیکھ رہا تھا۔ وہ شاید میرے چہرے کے تغیرات کو بھانپ رہا تھا۔ پھر میری نظروں کے تعاقب میں اس نے ان لوگوں کی گاڑی بھی دیکھ لی۔ اس نے مجھے پریشان اور متفکر پا کر میرے ہاتھ پر ہاتھ رکھ دیا۔ میں نے قدرے چونک کر اس کے چہرے کو گھورا تو وہ مسکرا کر بولا، تم شیشوک کو دیکھ کر فکر مند ہو گئے ہو، لیکن گھبراؤ نہیں، یہ ہمارا راستہ نہیں روک سکتا۔ مجھے اسے تسلی نہیں ہوئی، کیونکہ جو باتیں مجھے معلوم تھیں وہ کنسنگتے نہیں جانتا تھا۔ اب یہ اور بات تھی کہ وانگ تولا نے میری پوری کہانی ماں کرداروں کے اسے آگاہ کیا تھا یا نہیں۔ تاہم میں نے ہولے سے کہا، یہ تینوں شیطان ابن شیطان ہیں مسٹر کنسنگتے، ہمیں بہرحال ان سے محتاط رہنے کی ضرورت ہے۔ شکر تھا کہ کنسنگتے کو میری بات سمجھ میں آ گئی تھی، کیونکہ اگلے لمحے اس کے چہرے سے یکدم مسکراہٹ غائب ہو گئی۔ وہ سنجیدہ نظر آنے لگا۔ اس نے اپنے اسی خاکی تھیلے کو ہولے سے تھپ تھپایا بھی تھا۔ سفر جاری تھا۔ میرے محتاط اندازے کے مطابق کوئی لگ بھگ گھنٹے بھر بعد شہری ٹائپ علاقہ شروع ہو گیا۔ پختہ سڑکیں، گاڑیاں سبھی گردش کرتی نظر آنے لگیں۔ شیشوک وغیرہ کی ڈالا گاڑی ہماری نظروں سے اچانک ہی اوجل ہو گئی تھی۔ نہ جانے وہ کہاں چلے گئے تھے، یا پھر دانستہ ہماری نظروں سے اوجل ہو کر اب رازداری کے ساتھ تعاقب میں مصروف تھے۔ اسی لیے میں نے ہر سمت گردن اور نظریں گھما گھما کر انہیں تلاشنے کی پوری کوشش کی تھی، لیکن وہ مجھے کہیں نظر نہیں آئے۔ ممکن ہے ان کی منزل کہیں اور ہو، میں نے خود سے کہا۔ اسی اثنا میں ڈالا گاڑی رک گئی۔ میرا خیال تھا کہ ہوٹل یا کوئی سرائے آ گیا تھا، مگر ایسا نہیں تھا۔ بقول کنسنگتے کہ ابھی ہم شہر کے سرے پر تھے۔ یہاں سے آگے ڈالا گاڑیاں اور خچر سواریاں ممنوع تھیں۔ اب ہمیں ایک بس میں سفر کرنا تھا۔ ناچار ہم اتر گئے۔ ڈالا گاڑی ایک جانب کو گھومنے لگی تو میں نے کنسنگتے سے کرائے وغیرہ کے بارے میں پوچھا۔ اس نے مسکرا کر نفی میں سر ہلا دیا اور بولا، اس کی ضرورت نہیں، ان کا حساب وانگ دولا کر دیکھا، آؤ بس جانے والی ہے۔